जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इब्ने आदम अपने रिस्क से इसी तरह भागे जिस तरह मौत से भागता है, तो भी रिस्क उसे इसी तरह पालेगा जिस तरह उसे मौत पा लेती है, यानी उसका रिस्क उस तक पहुंच कर रहेगा। इस सिलसिले में एक बहुत अहम बात याद रखने की है कि इंसान रिस्क के मामले में हमेशा अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे और किसी भी परेशानी की सूरत में गैर अल्लाह की तरफ रुजू ना करे, यानी अपने दुख तकलीफ परेशानी उसका दास्तान उसकी विपता सिर्फ अल्लाह ताला को सुनाए, उसी से दुआएं मांगे और ये मत समझे कि अल्लाह ताला नहीं सुनता तो वो किसी और के दर पर जाकर अपनी मुश्किल बयान करके उसे मुश्किल कुशा समझते हुए उससे अपनी हाजात पूरी करवा सकता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा व जअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीन व हफदा व रज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात अफबिल बातिल युमिनून व बिनिअमतिल्लाहि हुम यकफुरून व यअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यमलिकु लहुम रिज़क़न मिनस समावाति वल अर्दि शैआ व ला यस्ततीऊन। और अल्लाह ने तुम्हारे लिए खुद तुम ही से बीवियां बनाई और तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों से बेटे और पोते बनाए और तुम्हें पाकीज़ा चीजों से रिस्क दिया, तो क्या वो बातिल को मानते हैं और अल्लाह की नेमत का इनकार करते हैं? और वो अल्लाह के सिवा उनकी इबादत करते हैं जो ना उन्हें आसमानों और जमीन से कुछ भी रिस्क देने के मालिक हैं और ना वो ताकत रखते हैं। तो इस आयत से वाज़ेह तौर पर पता चलता है कि अल्लाह के रिस्क के खजाने सिर्फ उनका मालिक अल्लाह ही है, उसके अलावा कोई नहीं। अगर अल्लाह ताला किसी को रिस्क न दे तो कोई और कुछ भी नहीं दे सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने मिल्कियत के ये सारे इख्तियारात अपने पास रखे हुए हैं, किसी और को नहीं दिए। जैसा कि एक और आयत में आता है कि इंसान को अल्लाह ही के यहाँ रिस्क तलाश करना चाहिए। फरमाया, इन्नमा तअबुदून मिन दूनिल्लाहि औसाना व तखलुकून इफ्कन इन्नल्लज़ीना तअबुदून मिन दूनिल्लाहि ला यमलिकून लकुम रिज़्क़ा फब्तगू इंदल्लाहिर रिज़्क़ वअबुदूहु वश्कुरू लहू इलैहि तुरजाऊन। तुम अल्लाह के सिवा चंद बुतों ही की तो इबादत करते हो और तुम सरासर झूठ घड़ते हो। बिलाशुबा अल्लाह के सिवा जिनकी तुम इबादत करते हो तुम्हारे लिए किसी रिस्क के मालिक नहीं। सो तुम अल्लाह के यहाँ ही रिस्क तलाश करो और उसी की इबादत करो और उसका शुक्र करो, उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। यानी उसी ने तुम्हें पैदा किया, वही तुम्हें रिस्क देता है, उसी की तरफ तुम्हारी वापसी है। इसलिए तुम ना अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करो और ना ही उसके आगे हाथ फैलाओ और ना उससे तवक्को रखो कि वो तुम्हें कुछ देगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई मसनून दुआएं बहुत ही बेहतरीन हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज सुबह फजर की नमाज के बाद ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन। ए अल्लाह, मैं तुझसे इल्म नाफे, तय्यब रिस्क यानी पाकीज़ा रिस्क और मकबूल अमल का सवाल करता हूँ, यानी ऐसे अमल की तौफीक दे जो तेरे यहाँ कबूल हो जाए, तुझे पसंद आ जाए। और उसके साथ साथ इंसान को हराम से बचने की दुआ करनी चाहिए। इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ सिखाई वो है, अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफदलिका अम्मन सिवाक। ए अल्लाह, अपने हलाल के जरिए हराम से मेरी किफायत फरमा, यानी मुझे इतना हलाल दे कि मुझे हराम की जरूरत ही न रहे, और अपनी मेहरबानी से मुझे अपने अलावा हर एक से बेनियाज कर दे, यानी मुझे इंसानों का मोहताज न कर, किसी और का मोहताज न कर, सिर्फ अपने खजानों से अता फरमा। फिर इसी तरह खास तौर पर बुढ़ापे की जिंदगी के लिए वुसअत रिज़्क़ की दुआ करनी चाहिए, क्योंकि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो उसके आज़ा कमजोर हो जाते हैं, वो अपने लिए खुद कुछ कमाई नहीं कर सकता, वो दूसरों पर डिपेंडेंट हो जाता है। तो उस वक्त वसी रिज़्क़ की दुआ सिखाई गई। फरमाया, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िका अलैया इंद किबरि सिन्नी व इन्क़िताइ उमरी। ऐ अल्लाह, जब मैं बूढ़ा हो जाऊं और मेरी उम्र खत्म होने लगे तो मेरे रिज़्क़ को वसी कर दे। और रिज़्क़ की दो बड़ी किस्में होती हैं, एक वो रिस्क जो जाहिरी तौर पर जिस्मों की ग़िज़ा बनता है, इंसान की मादी ज़रूरियात पूरी करता है, और दूसरा रूहानी रिस्क, और वो रिस्क जो इंसान के गम हम को दूर करता है, यानी लोगों की मोहब्बत और तवज्जो, और ख़ास तौर पर बुढ़ापे में औलाद और रिश्तेदारों का करीब होना, पास होना, ये इंसान की बुनियादी ज़रूरतों में से है। तो इंसान जब खुद कुछ करने के काबिल न रहे, हाथ पांव हिलाने के काबिल न रहे, तो अमूमन वो लोगों पर एक बोझ बन जाता है, और ये चीज़ इंसान के लिए बहुत परेशानी का बायस होती। इंसान जब जवान होता है, बहुत कुछ कमा रहा होता है,
تو سب اس کو لک فارورڈ کرتے ہیں، سب اس سے محبت کرتے ہیں، سب اس کے پیچھے جاتے ہیں کیونکہ اس کی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے. لیکن بڑھاپے میں انسان اس طرح فائدہ نہیں پہنچا سکتا، تو پھر انسان کے لیے پریشانی ہوتی ہے اور اسے تنہائی کا احساس بھی ہونے لگتا ہے، اور اس کے لیے انتہائی اذیت کے دن ہو جاتے ہیں. وہ اپنے حسین ماضی کو بھی یاد کرتا ہے، کامیاب زندگی کو بھی یاد کرتا ہے، اور اپنے مستقبل کو بھی دیکھتا ہے کہ موت قریب آ لگی ہے. تو ایسے میں یہ دعا بہت فائدہ مند ہے کہ اے اللہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں اور میری عمر ختم ہونے لگے تو میرے رزق کو وسیع کر دے. اور جب انسان کے پاس اپنی ضرورت کا ہوتا ہے بڑھاپے میں بھی، تو انسان یکسوئی کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت اور زیادہ کر سکتا ہے. اسی طرح اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے وسیع رزق کی دعا کرنی چاہیے، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تہوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون. اے ہمارے رب، بے شک میں نے اپنی کچھ اولاد کو اس وادی میں آباد کیا جو کسی کھیتی والی نہیں، تیری حرمت والے گھر کے پاس، اے ہمارے رب، تاکہ وہ نماز قائم کریں. سو کچھ لوگوں کے دل ایسے کر دے کہ ان کی طرف مائل رہیں، اور انہیں پھلوں سے رزق عطا کر تاکہ وہ شکر ادا کریں. جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بچوں کے لیے روحانی رزق کی دعا بھی کر رہے ہیں، جذباتی محبت کی رزق کی دعا بھی کر رہے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جسمانی رزق کی دعا بھی کر رہے ہیں جو ہر انسان کی ضرورت ہے، اور اس میں سے بھی بہترین رزق یعنی پھلوں کے رزق کی دعا کر رہے ہیں. کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ کا صرف رزق ہی نہیں مانگنا چاہیے، بہترین رزق مانگنا چاہیے. یعنی ایک تو سمپل سی دعا ہے اللہم ارزقنی، اور پھر ورزقنا وانت خیر الرازقین، جو سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ نے دعا سکھائی ہے، اور ہمیں رزق دے اور تو سب رزق دینے والوں میں سے بہترین ہے. رزق کی تنگی میں خاص طور پر استغفار بہت فائدہ دیتی ہے. یعنی انسان کے گناہ انسان کے رزق کے راستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں. اور آخر میں یہ بات یاد رہے کہ انسان کے رزق میں اکثر اس کے اپنے گناہ رکاوٹ بن جاتے ہیں. اس لیے جب انسان ان گناہوں سے توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. قرآن مجید میں آتا ہے، نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اور کہا کہ اپنے رب سے معافی مانگ لو، بلا شبہ وہ بڑا معاف کرنے والا ہے. وہ تم پر آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا اور تمہاری مال اور اولاد سے مدد کرے گا، تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا اور نہریں جاری کرے گا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں جتنی بھی راحتیں اور رزق کی قسمیں ہیں، ان سب کی کنجی استغفار ہے. تو اس لیے انسان کثرت سے اپنے گناہوں پر توبہ کرتا رہے. حضرت حسن بصری کی مجلس میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ اس کے ہاں اولاد نہیں، تو انہوں نے اس کو استغفار کا حکم دیا. دوسرے شخص نے کہا کہ ان کے یہاں قحط سالی ہے، بارشیں نہیں ہو رہی، تو انہوں نے ان کو استغفار پڑھنے کے لیے کہا. تیسرا شخص آیا اور کہنے لگا کہ اس کے رزق میں مشکل ہے، تو انہوں نے اس کو بھی یہی نسخہ بتایا. تو ان کی مجلس میں سے ایک شخص نے کہا کہ آپ نے ہر مشکل میں مبتلا شخص کو ایک ہی بات بتائی، ایک ہی وظیفہ بتایا، اور وہ بخشش کی دعائیں کرنے کا. تو کہا کہ کیا تم نے سورۃ نوح کی آیت نہیں پڑھی؟